Alhamdulillah Rabbil Alameen wassalatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya wal Mursaleen. This is Mujib Qazi and you're watching Washington Roundtable on BOK TV. सबसे पहले तो मैं वेलकम करूँगा राय साहब. थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग ऑन द शो. आपको बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला. बड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दिमाग में अक्सर घूमता रहता है. मैं सोचता रहता हूँ कि अभी जो रिसेंटली हमने देखा कि कश्मीर के अंदर सारे कश्मीरी इकट्ठे होकर एक मूवमेंट चलाई और अपने मकासद हासिल कर लिए, लेकिन पिछले कई सालों से ख़ास तौर पे पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट का एक प्रोपेगेंडा रहा है जी, कश्मीरी ख़ुद तो कुछ करते नहीं हैं, ख़ुद उठते नहीं हैं, ख़ुद किसी मूवमेंट का हिस्सा नहीं बनते और सारा कुछ हम पे ही एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं. एक तो इस पे बात डालिएगा और मैं चाहूँगा थोड़ा सा रोशनी डालें, क्योंकि अभी सितंबर 6 गुज़रा है और थोड़ा सा ज़रा पीछे जाके एक 1962 में जब पाकिस्तान को एक्चुअली लड़ाई करनी चाहिए थी इंडिया के साथ, उसके बजाय 65 में जाके की, और वो जो ऑपरेशन जबराल्टर, ज़रा थोड़ा सा हिस्ट्री बताइए प्लीज़. बहुत बहुत शुक्रिया अजीब साहब. आपने जो पहला सवाल किया है कि ये 2019 के बाद यानी 5 अगस्त 2019 को इंडिया ने जो इक़दाम किया कश्मीर के अंदर, तो उसके बाद जो है वो आम तौर पे जिस तरह आपने बताया इस्टेब्लिशमेंट में, पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट में ये तासर फैलाने की कोशिश की जा रही है कि कश्मीरी ख़ुद नहीं उठे तो हम क्या कर सकते हैं, और वो इसको जे वाला और 1965 की बातें आपस में मिल जाती हैं. देखें, मैं पहले 1965 के को एड्रेस कर लूँ, फिर उसके बाद जो है वो आपको समझ आ जाएगी कि 2019 के बाद जो है वो क्या हुआ. 1965 आपने राइटली एक बात की कि 1962 में जो है वो जब चाइना इंडिया की वॉर हुई और उसमें चाइना को बड़ी एक्सपेक्टेशन थी पाकिस्तान के साथ कि वो इसमें आएगा और इससे इस्तेफादा करने की कोशिश करेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ. और उस वक्त में भी ये बात डॉक्यूमेंट हुआ है कि उन्होंने अमेरिकी सदर के कहने के ऊपर जो है वो कोई भी कदम उठाने से ग्रेज किया. और इस बात की एक बड़ी शहादतें मौजूद हैं कि चाइना ने इस पर नाराज़गी का इजहार भी किया. पाकिस्तान के सदर से भी बराह रास्त चीन के सफ़ीर ने मिल के इसके ऊपर अपने ख़दशात का और अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया. और यही वजह है कि वो बदअतमादी का एक फ़ज़ा कायम रही. और जब 1963 में कश्मीर में एजिटेशन हुई मोए मुक़द्दस की चोरी पे, तो उसके बाद जो है शेख अब्दुल्ला की रिहाई हुई और फिर एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर के तौर पे पंडित नेहरू ने, जो उनके शेख अब्दुल्ला के दरमियान में इख्तिलाफ़ात पैदा हुए थे, तो एक रिकन्सिलेशन के प्रोसेस में उन्होंने उनको इजाज़त दी कि हज और उम्रा के लिए जाएं. तो इस दौरान में मैं मुख्तसर करूँगा बात को ताकि जो है वो लंबी बात ना हो जाए. तो इस दौरान में उनकी मुलाकात क्यों लाई से हुई अलजायर में, और उस मुलाकात के बाद जो है वो पाकिस्तान के सदर अयूब ख़ान ने अपने उस वक़्त के जो IB के सरबराह थे AB ऐवान, तो आप यूँ समझ लें कि उस वक़्त का IB का सरबराह ही जैसे ISI का चीफ़ हो, इस तरह से AB ऐवान साहब को उन्होंने भेजा सऊदी अरब में. और उस वक़्त शेख अब्दुल्ला वहाँ मौजूद थे अपने साथियों के साथ, और एक मीटिंग हुई. और ये मैं ही नहीं कह रहा हूँ बल्कि ख़ुद अल्ताफ़ गौर ने अपनी किताब में भी लिखा है. मेरे पास जो मालूमात थी वो मेरे अपने अंकल के ज़रिए से थी, पीर मकबूल गिलानी साहब के ज़रिए से, जो वो उस वक़्त ख़ुद मौजूद थे वहाँ पे सऊदी अरब में शेख अब्दुल्ला के साथ. तो उसमें जो AB ऐवान ने पूछा, और ये उन दिनों की बात है कि जब शेख अब्दुल्ला को नोटिस मिल चुका था कि वो अपना दौरा ख़त्म करें और वापस आ जाएं या अपना पासपोर्ट सरेंडर कर दें. तो शेख अब्दुल्ला से पूछा पाकिस्तान के नुमाइंदे की हैसियत से AB ऐवान ने कि आपका क्या इसमें आगे प्रोग्राम है. तो शेख अब्दुल्ला ने ये बात कही, और ये बात बहुत अहम है और बहुत कम लोगों को इल्म है. शेख अब्दुल्ला ने ये बात कही AB ऐवान को कि आप सदर अयूब से पूछ लें कि क्या वो मुझे अपनी तहरीक को चलाने के लिए, आगे चलाने के लिए, या वो शुमाली इलाका जात देंगे, वो ज़मीन देंगे, वो जगह मुझे मुहैया करेंगे, तो ताकि मैं फिर वहाँ पे आके वो कोई रेजिस्टेंस मूवमेंट ये वो डेवलप कर सकूँ. तो बात यह है कि ये बात ख़ुद अल्ताफ़ गौर जो अयूब ख़ान के सेक्रेटरी इत्तलात थे, और सेक्रेटरी इत्तलात इस किस्म के जैसे आज का DGI/SPR हो, तो वो उन्होंने वो अपनी किताब में लिखा है. उसके बाद हुआ यह है कि अयूब ख़ान ने
فارن آفس سے پتہ کر کے ادھر ادھر سے معلومات لے کے تو کوڑا جواب دے دیا. نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا. تو پھر شیخ عبداللہ نے اپنا دورہ جو ہے وہ وہاں سے ختم کر کے تو واپس ہندوستان چلے گئے اور وہ انہیں گرفتار کر لیا گیا پالم کے ایئرپورٹ پہ. اب اس کے بعد جہاں ہی سلسلہ نہیں رکا, اور میں تھوڑا سا بلکہ ایک اور بات بتا دوں کہ چائنا کیوں ایسا چاہ رہا تھا کہ وہ جہاں, تو اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ 1959 میں ایک ہندوستان کی راہ نے اور CIA نے مل کے ایک آپریشن لانچ کیا تھا جس کے لیے پاکستان کی سرزمین بھی استعمال ہوئی, اور وہ تھا آپریشن دلائی لاما کو تبت سے اٹھا کے تو ہندوستان میں پہنچانا. تو وہ جو ہے وہ چائنیز حکومت کو بہت کلک تھا, اس کا ایک دکھ تھا. اس کو انہوں نے توڑ کرنے کے لیے کہ دلائی لاما کی جو حکومت بنی ہوئی ہے انڈیا میں, تو اس کا توڑ کرنے کے لیے اس وقت دیکھا کہ جو 1963 کی تحریک کے بعد ان کو لگ گیا کہ شیخ عبداللہ از دا موسٹ پاپولر لیڈر, تو ہم اسی کی حکومت جو ہے وہ جہاں گورنمنٹ ان ایگزائل بنا دیتے ہیں. تو جو گلگت کا یا نارتھن ایریا کا انتخاب تھا شیخ عبداللہ کا, اسی سے شک پڑتا کہ یہ بات یہی تھی. تو اور بیہائنڈ دا سین شاید چائنا کا ذہن میں یہ تھا کہ کشمیریوں کی انڈیپینڈنٹ گورنمنٹ جو ہے وہ اس کے لیے, اور ان کے لیے بہترین شخصیت اس وقت کشمیری لیڈر جو تھا وہ شیخ عبداللہ تھا. اور اس کی تصدیق اس بات سے بھی ہوتی ہے جو میں نے آپ کو دکھایا بھی کہ میرے انکل کی QNLI سے ملاقات. ذرا میں کہتا ہوں ٹائم کم ہے, جلدی آپریشن جبرالٹر پہ آئیے. تو پھر اس کے بعد اب آ جائیں 1964 میں یہ آپریشن جبرالٹر کی پلاننگ ہوتی ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ کشمیری جبرالٹر کی پلاننگ کون کرتا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ, اور وہ بھی اس میں ایک دو جنرل ہی تھے, جس طرح کارگل میں ہوا اسی طرح جنرل طارق اس میں ایک بنیادی کردار تھا اس میں. تو انہوں نے جب آپریشن جبرالٹر پلان کیا, انہوں نے بھیجے, اور جو پاکستان کی فوج کے لوگ وہاں گئے یا کچھ کیے, تو اب دیکھیں وہ 2 مہینے وہاں پہ مطلب 2 مہینے سے زیادہ ہے, بلکہ بہت پہلے سے گئے تھے لیکن 2 مہینے سے زیادہ وہ آپریشن میں رہے وہاں پہ. تو جب تک مقامی آبادی کا سپورٹ نہیں تھی تو وہ کیسے وہاں سروائیو کر سکتے تھے. مگر جب انہوں نے خود وہ جنگ بند کر لی, معاہدہ کیا ہندوستان کے ساتھ تاشکند میں جا کے, جب اس کے نتیجے میں 6 روز کی بھی جنگ نہیں ہوئی, تو وہ اس میں جو ہے وہ پاکستان نے سگنل کیا اور ان کے سارے فوجی واپس آ گئے. تو اس کے بعد انہوں نے سارا الزام لگایا کشمیریوں کے اوپر کہ کشمیریوں نے تعاون نہیں کیا, جو کہ میں سمجھتا ہوں میں آپ کے ساتھ سے ویسے بھی ہسٹوریکلی پروو ہوا کہ قطعاً غلط بیان تھا, غلط بیانیاں انہوں نے ڈیولپ کرنے کی کوشش کی. اور پھر خود پاکستان کی فوج کے اندر سے کچھ غیرت مند تھے, مطلب میں نام لے سکتا ہوں بریگیڈیئر فاروق, جو آپریشن جبرالٹر کے ایک انچارج میں سے ایک انچارج تھے. کرنل منشا آزاد کشمیر اسمبلی کے اسپیکر ہیں, یہ بھی وہاں پہ تھے. تو انہوں نے پھر کچھ لکھا پاکستان کے اخبارات میں کہ یہ جو تاثر پھیلایا جا رہا ہے کہ کشمیریوں نے تعاون نہیں کیا, سراسر غلط ہے. کشمیریوں نے ان باہر سے گئے ہوئے جو لوگ تھے ان کو ان کے ٹھکانوں میں عورتوں نے گھاس جو وہاں پہ عموماً جو دیہاتی تو اس کے اندر جو ہے وہ کھانا وانا لے کے پہنچاتے تھے جنگلوں میں. تو اب یہ کتنے دکھ کی بات ہے کہ اس کے باوجود پھر آپ کشمیریوں کو ہی الزام لگا دیں کہ جی کشمیریوں نے تعاون نہیں کیا. اپنی ناکامیاں, اپنے غلط منصوبے, اپنی جو ہے وہ غلط سوچ کو جو اس کو وہ سارا الزام جب آپ کشمیریوں پہ لگا کے ہمارے زخموں کو, یہی بات آج بھی ہو رہی ہے کہ 5 اگست 2019 کو جب ہندوستان نے وہاں کیا تو یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ وہ اس میں پاکستان کا کمزور نہ ہوتا. یہ تمہارا شک تھا, لیکن بعد میں آپ نے دیکھا کہ پاکستان کے سینئر 3 صحافیوں نے ریکارڈ آ کے یہ بات کی کہ جنرل باجوہ نے یہ کروایا ہے تو اور ہندوستان کو سگنل دیا ہے. اور پھر اس کے بعد جنوری میں جب اس کا جنرل باجوہ کا ڈاکٹرن آئی تو اس میں بھی اس نے واضح کیا کہ اور جو انٹیلیجنس لیڈ بات چیت ہوئی جس کی نتیجے میں سیز فائر ہوا, اور وہ آج تک بھی سیز فائر انٹیکٹ ہے. بہت چیزیں, بہت ساری تبدیلیاں کشمیر کے اندر ہو رہی ہیں, سب کچھ ہے, لیکن پاکستان حکومت میں مسلسل خاموشی اس سارے میں بات میں یہ ثابت کرتی ہے کہ اس میں پاکستان کی حکومت کی
पूरी रजामंदी शामिल थी। तो अब अगर इस पे भी अब आके ये कहें भी कि क्योंकि कश्मीरी उठे नहीं, तो कश्मीरियों ने तो अपनी रजिस्टर्स दिखाई हिंदुस्तान की ने बिल्कुल ब्लैक आउट कर दिया वहाँ पे खबरों पे, अभी तक खबरों पे सेंसर एक किस्म का चल रहा है। और फिर उसके बाद इतना सप्रेशन, और फिर उस वहाँ पे जो है वो एक ब्लैक आउट हो गया, कोई दुनिया से उसका रब्ता कर गया। और आज आप हम पे ये कहें कि कश्मीरी उठे नहीं, ये बड़े दुख की बात है। बहुत शुक्रिया। इन नट शेल आप ये फरमा रहे हैं कि जब लड़ाई करने का टाइम था 1962 में, उस वक़्त आपने की नहीं लड़ाई, और बाद में आपने एक ऑपरेशन जिसकी टाइमिंग ही बड़ी गलत थी, और उस वक्त जाके आपने वहाँ पे किया। इसके बावजूद बच्चे, औरतें, मर्द सब ने मिल के पूरी तरफ से तावन किया, लेकिन आप में इतनी तपड़ ही नहीं थी कि आप जाके वहाँ पे अपने जो मकासद थे उनको हासिल कर सकते। तो ये वो हिस्टोरिकल फैक्ट्स हैं जो मैं चाहूँगा कि वक्तन फ़वक्तन में राय साहब से हासिल करता रहूँ, ताकि हमारे लिए ये